वबरकातुहू। हम टॉक और आपकी सिस्टर फरीना। क्या आप दीनदार हैं? क्या आपको लगता है कि आप इस्लाम से करीब हैं? क्या आपको लगता है कि आपने इस्लाम की रूह को समझ लिया है क्योंकि आप बहुत मुताला करते हैं, क्योंकि आप स्टडी करते हैं, क्योंकि आप अपने दीन को समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा दीन इस्लाम पे सही तरीके से चलने की कोशिश करते हैं? मुबारक हो, अमेजिंग, बहुत अच्छी बात है। लेकिन कहीं ऐसा नहीं कि दीन को समझने की कोशिश ने आपको रिजिड, आपको ज़्यादा करख्त मिजाज और बहुत ज़्यादा जो है नाकाबिले बर्दाश्त बना दिया है लोगों के लिए। अक्सर ऐसा देखा गया है कि लोग जो दीन के करीब जाते हैं या वो दीन को समझना चाहते हैं या दीन के पैरोकार बनते हैं तो अपने ऊपर एक अजीब किस्म की करख्तगी तारी कर लेते हैं और वो उनको लोगों से दूर कर देती है। वो अल्लाह के दीन को समझाने के बजाय लोगों के जहनों में अल्लाह के दीन का एक बुरा जो है वो बुरी तश्कील जो है वो कर देते हैं और बुरा तस्वुर पैदा कर देते हैं। क्या आपने देखा उन लोगों को कि जिनको नया नया दीन समझ आता है वो समझने की कोशिश करते हैं, फिर लोगों को बताने की कोशिश करते हैं, क्योंकि दीन की समझ एक ख़जाना है। जब वो ख़जाना आपके हाथ आता है तो आप चाहते हैं कि हम बांटें, लोगों से शेयर करें। अगर आपको कुछ सूरा याद हो गई, कोई आयत याद हो गई, किसी चीज़ की तफसीर मुकम्मल तरीके से समझ आ गई, या आपको किसी कुरान की जो सूरा है उसकी मीनिंग आपको समझ आ गई, या आप हाफिज हो गए माशाल्लाह, तो आप चाहते हैं कि लोगों से वो ख़जाना जो है वो शेयर किया जाए, क्योंकि एक मोमिन की सबसे बड़ी मीरास तो दीन की समझ है, कुरान की तालीम है, ठीक है ना। तो आप चाहते हैं कि वो लोगों के साथ शेयर की जाए। लेकिन क्या दीन शेयर करते वक्त आप करख्त हो रहे हैं? क्या दीन शेयर करते वक्त आप बेहुदा और बहुत ही ज़्यादा जो है जजमेंटल बन रहे हैं? ये ज़रूर अपने जहन में रखिए, क्योंकि जिसको दीन समझ आ जाता है उसके अखलाक सबसे पहले बेहतरीन हो जाते हैं। जिसको दीन समझ आ जाता है उसके सबसे पहले रवैये इंसानों के साथ बेहतर हो जाते हैं। जिसको दीन की समझ आ जाती है उसको सबसे पहले एक बेहतरीन मुसलमान का नमूना बनना है। जी हाँ, मैं मुसलमान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं अल्लाह ताला और उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान रखती हूँ। तो मैं ये बात करने जा रही थी कि अगर हम दीन की समझ रखते हैं तो सबसे पहले तो हमारे अखलाक बेहतरीन हो जाने चाहिए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक का बेहतरीन नमूना थे, और जो भी दीनदार इंसान है, जो भी दीन को समझने वाला है, ज़रा सी भी समझ रखता है तो उसको समझ आना चाहिए कि ह्यूमन एक्सेलेंस जिसे हम कहते हैं, या जो इंसान की जो अखलाक की खूबसूरती होती है उसको हमें अपनाना चाहिए, क्योंकि वही हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लेगेसी है। तो अल्लाह ताला कुरान में क्या फरमा रहे हैं अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से? अगर ए मोहम्मद, ए नबी, हमने आपके अखलाक बेहतरीन न बना दिए होते तो आपसे लोग दूर भाग जाते, आपसे लोग किनारा कश हो जाते। यानी अल्लाह ताला अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता के उनके ज़रिए से हमें यह तालीम दे रहा है कि अगर आपने अखलाक के साथ, आपने हिकमत के साथ, आपके नरमी के साथ, आपने मुहज़्ज़बाना तरीके के साथ लोगों को दीन की तबलीग नहीं की जैसे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से सिखाया गया है, तो लोग आपसे दूर भाग जाएंगे, लोग आपसे नफरत करने लगेंगे, और लोग आपकी वो बात भी नहीं सुनना चाहेंगे जो आप आम अल्फाज में आम तरीके से सुना सकते हैं। तो याद रखिए कि ह्यूमन एक्सेलेंस और मुस्लिम एक्सेलेंस का तकाजा है कि आप लोगों के साथ हम्बल हो जाइए, आप लोगों के साथ आसानी का तरीका इख्तियार कीजिए, आप लोगों के साथ मोहब्बत का तरीका इख्तियार कीजिए। याद रखिए, एक पुरानी कहावत है कि जिस डाली पे फल लगता है वो झुक जाती है, और जिस डाली पे कोई फल नहीं लगता, जिसके अंदर शजर बेड़ बूटा उठाने की ताकत नहीं होती, वो तनी रहती है, कड़क रहती है। तो डाली बनी है जो झुक जाती है फलदार दरख्त की तरह, डाली बनी है वो जो झुक जाती है आजी के साथ, क्योंकि अल्लाह ताला को आजी पसंद है, अल्लाह ताला को एरोगेंस नहीं पसंद, अल्लाह ताला को नखरे नहीं पसंद, और अल्लाह ताला को लोगों के साथ बदज़बानी करना और लोगों के साथ करख्तगी से बात करना बिल्कुल पसंद नहीं है। याद रखिए, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी, उन्होंने हमें बेहतरीन नमूना जो है ह्यूमन एक्सेलेंस का और अखलाकियात का सिखाया है, और इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान में उनके बारे में फरमाया कि आपको रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा गया। उनको ये तो नहीं कहा ना कि उनको सिर्फ नबी बना के भेजा गया, वो रसूल थे और रहमतुल लिल आलमीन, यानी कि उनकी रहमत पूरे कायनात के लिए, आलमीन यानी मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ के लिए उनको बना के भेजा गया। तो इससे हम लोगों को पता चलता है कि जिसके पास दीन की दौलत आ जाए, जिसके पास दीन की समझ आ जाए, जिसके पास दीन की सेंस आ जाए, उसको सबसे पहले हम्बल हो जाना चाहिए, बाखलाक हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो लोग आपसे भी दूर भाग जाएंगे और आपकी वजह से लोग इस्लाम से भी दूर हो जाएंगे। इसीलिए आप जो आज देख रहे हैं कि गज़ा के मुसलमान जो एक बेहतरीन नमूना अखलाकियात का, बेहतरीन नमूना सब्र का, बेहतरीन
نمونہ ہیومن ایکسلنس کا، بہترین نمونہ انسانی اقدار کا پیش کر رہے ہیں. اس کی وجہ سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ پوری دنیا میں مسلمان ہو رہے ہیں، ان کے اخلاق کی وجہ سے، ان کی پرسیویرنس کی وجہ سے، ان کے صبر کی وجہ سے، ان کی قوت ایمانی کی وجہ سے. لیکن وہ کسی کے اوپر حملے نہیں کر رہے، لیکن ان کے اوپر جو حملہ ہو رہا ہے اس کے باوجود بھی اپنی قوت ایمانی جو ہے وہ لوز نہیں کر رہے. یاد رکھیے کہ پھلدار درخت کی طرح بنیے، کانٹے دار جھاڑی کی طرح نہیں بنیے. اسلام اگر آپ کے پاس آتا ہے تو آپ کو سب سے پہلے ہمبل ہو جانا ہے. اسلام اگر آپ کے پاس آتا ہے تو آپ کو سب سے پہلے ایک بہت ہی زیب والا بازیب جو ہے مسلمان بننا ہے، اخلاق والا مسلمان بننا ہے. ہمارے بچپن میں بتایا جاتا تھا کہ بیٹا اگر دین کو سمجھنا ہے اور آگے بڑھانا ہے تو سب سے پہلے اخلاق کا سبق سیکھو، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ایون نبوت دینے سے بھی پہلے ان کی 2 کیریکٹرسٹک بڑی بنا دی گئی تھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، صادق اور امین. ٹھیک ہے نا، تو یہ ان کی کیریکٹرسٹکس تھیں، اور اس کے بعد وہ انتہائی حلیم طبع اور نفیس طبیعت آدمی تھے. تو یاد رکھیے ہم نے ایسا ہی بننا ہے، کیونکہ اگر ہم ایسا نہیں بنیں گے لوگ ہم سے دور بھاگ جائیں گے. ایک اور حدیث میں سناتی چلوں اپنی اس ٹاک کو کلوز کرنے کے ساتھ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہارے اخلاق سے متاثر ہو کے لوگ اسلام کی طرف راغب نہ ہو جائیں تو ہمیں اپنے دین کی تجدید کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے. آپ کا اخلاق، آپ کا مسلمان کا طریقہ جو ہے اسلام کی طرف لوگوں کو راغب کرنے والا ہونا چاہیے، ان مسلمانوں کو، انسانوں کو اللہ کے دین سے دور بھگانے والا نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کرخت ہو گئے ہر ایک کو کافر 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 کے فتوے لگائیں گے اور ایک کے ساتھ برائی کا طریقہ اختیار کریں گے، اگر آپ نے کوئی سورہ حفظ کر لی کہ آپ کو کسی میننگ کی سمجھ آ گئی، کہ آپ نے کوئی تفسیر سمجھ لی اور آپ نے اپنے ہی بہن بھائیوں کو، اپنے ہی چچا زاد، پھپھی زاد، خالہ زاد سب کو کافر اور مرتد اور مشرک کہنا شروع کر دیا تو کون آپ کی بات سننا چاہے گا؟ کوئی آپ کی بات نہیں سننا چاہے گا. آپ کی بات وہ سنیں گے جن کو آپ کا حلم، آپ کی طبیعت کی نفاست اور آپ کی نرمی دکھائی دے گی، اور آپ کا سننا دکھائی دے گا، اور آپ کی اخلاقیات دکھائی دیں گے، تو لوگ آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہوں گے. یاد رکھیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اگر دشمن بھی بیٹھتے تھے اور آپ کو قتل کی دھمکی دے کے آپ کے منہ پہ بیٹھتے تھے، تب بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ رحمت للعالمین تھے، وہ رحم کا طریقہ اختیار کرتے تھے، پلٹ کے بد دعا نہیں دیتے تھے، پلٹ کے وار نہیں کرتے تھے. طائف کو یاد کیجئے، جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بالکل نبوت کے شروع میں وہاں پہ دین کی دعوت دینے گئے، اسلام کی دعوت دینے گئے، تو وہاں پہ ان کے پیچھے لڑکوں کو، ینگ گلی میں گھومنے والے لڑکوں کو اور غلط قسم کے لوگوں کو پیچھے لگا دیا گیا، تو انہوں نے پتھر مارنے شروع کر دیا اور پتھر مارتے گئے اور ان کا مذاق اڑا رہے تھے. ان کا اتنا خون بہا کہ ان کو سر سے لے کے پاؤں تک خون بہا کہ ان کی جو جوتے تھے نالین مبارک جو ہے وہ خون سے بھر گئی. اور اس کے بعد فرشتہ بھیجا گیا ان کی طرف اللہ تعالیٰ کے حکم سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ یہ جو 2 پہاڑ ہیں، کیونکہ طائف کی بستی 2 پہاڑوں کے درمیان ہے، تو انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اس گستاخی کی وجہ سے کیا آپ چاہتے ہیں تو ان 2 پہاڑوں کو ملا دیا جائے تاکہ یہ سب ریزہ ریز ہو جائے. عذاب ان کو بتایا گیا کہ ہم یہ دے سکتے ہیں آپ کی آپ کے اوپر اس کی جانے والی گستاخی کی وجہ سے. لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ رحمت للعالمین تھے، ان کے پاس پاور دی گئی اللہ کی طرف سے، انہوں نے اپنے پاور کو مس یوز نہیں کیا، انہوں نے اپنے پاور کو غلط طریقے سے استعمال نہیں کیا. انہوں نے کیا کہا؟ یہ لوگ جانتے نہیں ہیں، معاف کر دیا. خون سے بھری ہوئی حالت میں بھی انہوں نے اپنے ان نادان امتیوں کو معاف کر دیا. تو ہم اور آپ تو کچھ ہیں ہی نہیں، ہماری اور آپ کی تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے، لیکن ہاں ہماری جو سب سے بہترین آئیڈینٹی ہے وہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونا. اور اگر ہم یہ یاد رکھیں کہ ہم اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں جنہوں نے آخر وقت تک رحمت اور رحم دلی اور شائستگی کے دامن نہیں چھوڑا، تو ہم ضرور کامیاب ہوں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. یاد رکھیے کسی کو کفر کے فتوے مت لگائیے، پیار سے، محبت سے تلقین کرنے کی کوشش کیجیے. کسی کو غلط، مرتد، مشرک اور شاتم رسول بنا کے اس کو سزا دلوانے کی کوشش مت کیجیے. نرمی کا طریقہ اختیار کیجیے، کیونکہ یہی آپ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور یہی چیز ہے جو مسلمان کو اخلاق اور دینداری کے بلند مرتبے تک لے جاتی ہے. دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. اور اگر میری ویڈیوز آپ کو پسند آتی ہیں، میرا میسج آپ کو پسند آتا ہے، ضرور اس کو لائک بھی کیجیے، شیئر بھی کیجیے، اور اس کے ساتھ سبسکرائب کرنا نہیں بھولے مجھے یوٹیوب پہ بھی اور ٹک ٹاک پہ بھی، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ انسٹاگرام پہ بھی. لائک، شیئر، فالو اینڈ سبسکرائب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.